शमशेर सिंह नरूला की कहानी मकड़ी का जाला। फटे फटे बरसे हुए बादलों में लिपटी हुई सीलन और कीचड़ में तर सर्दी से ठिठुरती शुरू माघ की एक सपहर शाम की तरफ रेंगे जा रही थी। सर्द बर्फानी हवा की तुंद फूंकें कांटों की तरह चुभ रही थीं। एक ज़ेरे तामीर क़िताए ज़मीन के कोने में घुन खाए बांसों पर खड़ी घास फूस नरसल और सरकंडे की शिकस्ता झोपड़ी उन हवा के झक्कड़ों में डगमगा रही थी। उसकी लातादाद झुर्रियों और दर्जों में से सर्दी से लरसती और भूख से लड़खड़ाती हुई गुर्बत अपने इर्द गिर्द ऊंचे आलीशान मकानात में सुकूनत पजीर खुशहाली को आंखें फाड़ फाड़ कर देख रही थी। उस झोपड़े में एक मजदूरन गाब से फूली हुई चीथड़ों की बनी ओढ़नी ओढ़े जचगी के दर्द से जिस्म तोड़ रही थी। जाड़े की शिद्दत और कई रोज़ की नीम फाका कशी ने इस अजियत को नाकाबिले बर्दाश्त बना रखा था। पल पल बाद दिल दहला देने वाली चीखें मारती और लोटपोट हो जाती थी। उसका जर्द भयानक चेहरा इस इंतहाई दर्दो बेचैनी का आईनादार था। उसके सूजे हुए निचले होंठ से लुआब बहकर उसकी बेवजह मैली ठोड़ी और मोटी गर्दन को तर कर रहा था। मजदूरन के करीब ही उसकी छोटी लड़की निम्मो पड़ी हुई थी, जिसके सूखे मैले नीम मुर्दा जिस्म में दो मुश्तइल मुतहर्रिक आंखें ही जिंदगी की वाहिद निशानी थीं। झोपड़ी की दूसरी तरफ मजदूरन की सांस रली टांगे पेट में सुकेड़े सर्दी से गठरी बनी औंधी लेटी हुई थी। मजदूरन का सबसे बड़ा लड़का लालू बाजार में मजदूरी करने गया हुआ और उससे छोटी दुलारी 7 साल की लड़की ईंधन के लिए माल गोदाम से लकड़ियां चुराने गई हुई थी। मजदूरन की ये 5वीं जचगी थी। मजदूरन का खाविंद मजदूरी से जल्दी वापस आ गया। इसी क़िताए ज़मीन में ज़ेरे तामीर इमारत पर काम कर रहा था और अपनी बीवी की दर्द भरी चीखें सुनकर उसे काम करना नामुमकिन हो रहा था। झोपड़ी के करीब आकर उसने मजदूरन को मध्यम शफ़क़त आमेज़ लहजे में आवाज़ दी, कैसी हो चंडी? चंडी दर्द ज़ह से तड़प रही थी। उसने अपना सर ऊपर उठाया, दुख भरी आंखों से मोती की तरफ देखा और मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन उसकी ठोड़ी कांपने लगी, नीचे लटक गई और उदास हंसी उसके जर्द बेरौनक होठों ही में रुक गई। मोती चंडी के करीब आ बैठा और उसके अंदर धंसे हुए रुखसारों को थपकने लगा। चंडी ने भी अपने खुरदुरे मैले लंबे लंबे नाखूनों वाले हाथों को मोती के बाजुओं पर डाल दिया। आज भी कहीं से पैसे मिले या नहीं? चंडी ने ज़ेरे लब पूछा और जवाब का इंतज़ार किए बगैर मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। मोती की मायूस आंखों से उसे नफ़ी में जवाब मिल चुका था। ठेकेदार ने पिछले 2 हफ्तों से मजदूरी नहीं दी थी और उनके पास पेट की आग बुझाने के लिए कुछ भी नहीं था। मुंशी जी से ही कुछ मांग लिया होता, चंडी ने पुरदर्द आवाज़ में कहा। अम्मा को भी सुंदरलाल की दुकान से आटा दाल कुछ नहीं मिला। मुंशी भी तो कसाई ही का कुत्ता है, मोती मायूस और बेबस लहजे में बड़बड़ाया और उसका गला भराया। मोती ज़रा पीछे हटकर आटे के खाली पीपे का सहारा लेकर बैठ गया और सामने लटकी हुई रस्सी को घूरने लगा, जो मक्खियाँ बैठने से काली हो गई थी। झोपड़ी इतनी गलीज और गर्द आलूद थी कि इंतहाई सर्दी के बावजूद मक्खियाँ भिनभिना रही थीं और छत मकड़ी के जालों से अटी हुई थी। काफ़ी देर खामोशी का बहरा करने वाला शोर उसके कानों में साँ साँ करता रहा। एक भयानक बेहिसी उसका मग़ज़ चाट रही थी। सिर्फ चंडी की चीखें और रली की खांसी कभी कभी उस खामोशी में मुखिल हो रही थी। रली ने अपना चेहरा उनकी तरफ घुमा लिया। एक नाकाबिले बयान भूख सबके पेटों को कुरेद रही थी। इसी अरसे में दुलारी भी वापस आ गई। भूख से उसकी अंतड़ियां बाहर निकल रही थीं। माल गोदाम तक कहाँ जाती। जो थोड़े से कागज़ लाई थी कोने में रखकर सहमी सहमी दादी के करीब जा बैठी और नज़दीक पड़े हुए मटके पर सर टिकाकर माँ की तरफ तरस भरी नज़रों से देखने लगी। चंडी कभी आंखें खोलती कभी बंद करती, उसे हर सूरत में अंधेरा ही दिखाई दे रहा था। वो बड़ी बेसब्री से आने वाली डरावनी घड़ियों का इंतज़ार कर रही थी। उसे ऐसा महसूस हो रहा था कि किसी की आहनी गिरफ्त उसकी जान बाहर निकालने की कोशिश कर रही है। मोती खाली पीपा घसीटकर चंडी के पास आ बैठा। काम की थकावट की वजह से उसकी हड्डियां दर्द कर रही थीं। वो सोचने लगा कि अगर आज फिर उसके पेट में कुछ न गया तो कल काम कैसे होगा।
रली के फूले हुए अंधे ढेले भूख से बाहर निकल रहे थे। दुलारी की नन्ही जान भी भूख से कुलबुला रही थी। चंडी के करीब लेटी हुई निम्मो सबकी तरफ बारी बारी देखकर कुछ खाने को मांग रही थी। एक मुहीब खामोशी सबके दिलो दिमाग पर मुसल्लत थी। सब लालू के कुछ कमाल आने पर उम्मीदें लगाए हुए थे। पानी पानी पानी, चंडी फड़फड़ाते खुश्क होठों में बड़बड़ाई। खाली कलेजे पानी मत देना, रली अपने आप को थामता हुआ चिल्लाया। बड़ा नाजुक वक्त है, 2 जानों का मामला है। उसकी आवाज़ बलगम से अटी हुई छाती से बमुश्किल निकल रही थी। मोती खामोश रहा और अपनी बेबटन कुर्ती से झांकते काले खुश्क बालों को खुजाने लगा। उसे हजामत बनवाए कई महीने हो गए थे। उसकी दांतों से काट और चबाकर छोटी की हुई दाढ़ी मूछें लातादाद चूंटे और चूटियों की तरह नजर आ रही थीं, जो उसके नथनों में घुसे जा रही थी। एक अजनबी मलामत उसकी नसों में फड़फड़ा रही थी। उसे अपनी गुर्बत पर गुस्से के बजाय अपने आप से नफरत हो रही थी। वो गुर्बत की गोद में पैदा हुआ था। उसका बचपन फाका कशी के पिंगोड़े में झूला था। लड़कपन कुल्फत और फलाकत से खेल कर गुजार रहा था। दुख और गम उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुके थे। लेकिन अब पहली दफ़ा इस ज़ुबूं हाली पर मलामत उसकी रग रग में सोजिश पैदा कर रही थी। उसे ऐसा मालूम हो रहा था कि कोई उसका खून बाहर निकाल रहा है। पानी, हाय पानी, मैं मरी। चंडी ने फिर इल्तिजा की और कमज़ोरी और सर्दी से लरजने लगी। खाली कलेजे पानी मत देना, रली अपने आप को थामती हुई चिल्लाई। अगर कुछ हो गया तो कौन संभालेगा? खांड नमक ही चटा दो। पानी लाओ, मैं मिट्टी ही चाट लेती हूँ। चंडी अपने गर्द आलूद हाथ चाटने और दांतों का मैल कुरेद कर चूसने लगी। उसकी कड़वी खुश्क ज़बान में प्यास से कांटे चुभ रहे थे। बाईं तरफ एक मकान का बावर्ची खाना था। दुलारी को वहाँ का बावर्ची सहपहर की चाय की बची कुची चीज़ें बाहर फेंकता हुआ दिखाई दिया। वो चुपके से उठकर वहां गई और सेब, अमरूद के तराशे, केले के छिलके, अध खाए टोस्ट, मिठाई वगैरह उठा लाई और चंडी को खाने के लिए दिया। मोती ने कोने में पड़ी हुई गर्दालू सुराही से पानी एक आब खोरे में उंडेल कर उसके हाथ में पकड़ाया। रली भी केले का छिलका लेकर अंदर से चाटने लगी। सामने वाले मकान के नीचे एक साधु खड़ा भीख मांग रहा था। एक खुशपोश औरत ने मकान से निकलकर आटा उसके झोले में डाल दिया। ये देखकर मोती के दिल में भी उम्मीद करवटें लेती बेदार हुई और उसने दुलारी को वहां जाकर आटा मांगने के लिए इशारा किया। दुलारी अपनी कमज़ोर कांपती टांगों को जल्दी जल्दी हरकत देती हुई उस औरत के पीछे पीछे मकान के अंदर चली गई और झिझकते झिझकते आटे का सवाल करने लगी। उस औरत ने दुलारी को हिकारत और गुस्से भरी आंखों से घूर कर देखा और डांट डपट कर बाहर निकाल दिया। जब दुलारी उस मकान से नाउम्मीद होकर बाहर निकली तो साथ वाले मकान के संगे मरमरी दरवाजे पर खड़ी एक अधेड़ उम्र की औरत हाथों में बासी रोटियां लिए थोड़े से फासले पर खड़ी गाय को पुचकार कर रोटियां खिलाने के लिए बुला रही थी। दुलारी भूख से बेकल, सर्दी से बेबस, लड़खड़ाती कांपती खुद ब खुद उस औरत की तरफ बढ़ी और रोटियां लेने के लिए इस्तरारन उसके हाथ ऊपर उठ गए। परे हट चुड़ैल, रंडी कहीं की, उस औरत ने दुलारी को डांटा और गाय को फिर पुचकारने लगी। गाय अपनी गर्दन हिलाती हुई आगे बढ़ी और औरत ने बड़े प्यार से रोटियां उसके बेढप जबड़ों में ठूंस दी। दुलारी की बिरहना टांगें सर्दी से लकड़ी की तरह सख्त हो गई थीं। वो रोटियों की तरफ टकटकी लगाए खड़ी थी। नाकाबिले जब्त भूख उसके दिल में एक बेमानी आरजू बेदार कर रही थी। यकायक उसने अपने कमज़ोर हाथों से गाय के जबड़ों में से रोटियां छीनने की कोशिश की। उस औरत ने दुलारी को उसके घिसे फटे कुर्ते से पीछे खींचा। कुर्ता बिल्कुल चाक हो गया। वो कीचड़ भरी जमीन पर गिर पड़ी और चोट खाकर बिलकने लगी। दर्द से घुटे हुए हल्क से निकलती हुई चीखों को रोकने के लिए वो अपने कांपते लबों को काटने लगी। उसके दांत बज रहे थे। रगड़ से छिली हुई थोड़ी और नाक से खून की चंद बूंदें फूट पड़ीं और औरत को घूरने लगी। गाय ने भी रोटियों की जुगाली करना बंद कर दिया और अपनी आंखों से दोनों की तरफ देखने लगी। मोती ये सब कुछ देखकर गुस्से से जल रहा था। उसका दिल डूबता जा रहा था। उसे ऐसा मालूम हो रहा था कि वो जिस तिनके को सहारे के लिए पकड़ने की कोशिश कर रहा है वो मछली की तरह हाथ से फिसलता जा रहा है। उसका सर लट्टू की तरह चकरा रहा था। यकायक इर्द गिर्द के ऊंचे ऊंचे मकानात उसे झूले की तरह हरकत करते दिखाई देने लगे।
اسی مکان سے ایک موٹا توندل چقندر جیسے لال رخساروں والا متوسط عمر کا آدمی نکلا۔ دلاری سے ایسے بچ کر گزرا جیسے وہ پلیگ کی چوہیا ہو، اور ساتھ والے مکان کی بیٹھک میں تاش کھیلتے ہوئے آدمیوں سے باتیں کرنے لگا۔ اتنے میں اس کا نوکر اس کے کتے کتیا کو سیر کروا کر واپس آ گیا۔ موٹا آدمی کتے کتیا کو جیک نورا کہہ کر پکارنے پچکارنے اور تھپکنے لگا، اور بعد میں نوکر کو ڈانٹتے ہوئے بولا، بے وقوف، سیر کروانے میں اتنی دیر لگا دیتے ہو، جاؤ جلدی جیک کو گوشت کھلاؤ اور نورا کو دودھ پلاؤ۔ گوشت اور دودھ کے الفاظ قریب ہی پڑی ہوئی دلاری کے کانوں میں گونجنے لگے۔ موٹے آدمی نے اپنے اوور کوٹ کی بیرونی جیب سے نوٹوں کی ایک گڈی نکال کر اندرونی جیب میں سنبھال کر رکھ لی اور آگے کو چلا گیا۔ دلاری سڑک سے آہستہ آہستہ اٹھ کر جھونپڑی میں آئی۔ چنڈی اور رلی، جنہیں بڑھتی ہوئی سردی نے نیم بے ہوش کر دیا تھا، اوندھی پڑی ہائے ہائے کیے جا رہی تھیں۔ چنڈی کا بالائی ہونٹ زور زور سے پھڑپھڑا رہا تھا، اس کا بے خون چہرہ زرد سے زرد تر ہوتا جا رہا تھا اور وہ بمشکل سانس لے رہی تھی۔ لالو، آ گئے ہو کیا؟ رلی نے دلاری کے قریب بیٹھنے کی آواز سے ہوش سنبھالتے ہوئے پوچھا، مگر کسی نے جواب نہ دیا۔ موتی نے سر باہر نکال کر آسمان کی طرف دیکھا۔ بے باک شام سانساں کر رہی تھی۔ گھونسلوں کی طرف اڑتے پرندوں، آوارہ بدلیوں اور آزاد ہواؤں کو دیکھ کر اس کا دائمی غربت میں جکڑا ہوا دل للچانے لگا اور بے معنی ہوس و تمنا اس کے ذہن میں تڑپنے لگی۔ لالو لڑکھڑاتا ڈگمگاتا جھوپڑی میں داخل ہوا۔ سب کی آنکھیں اس کی طرف اٹھ گئیں اور اس کی مدھم غمگین آنکھوں سے اپنے سوال کا جواب پا کر نیچے جھک گئیں۔ رلی بھی سب کی خاموشی کا مطلب تاڑ گئی۔ 2-3 پیسے میں نوجوان زیادہ بوجھ اٹھانے والے مزدور مل جاتے تھے، اس لیے لالو کو بہت دفعہ مزدوری نہیں ملتی تھی۔ جس امید پر ان کا حوصلہ قائم تھا وہ اب ٹوٹ چکی تھی۔ یکایک سب کا غم اور دکھ اس حد تک پہنچ گیا جہاں حواس سن ہو جاتے ہیں اور رونا بھول جاتا ہے۔ موتی کچھ بھی سوچنے سے قاصر تھا۔ ایک گہرا خوفناک ڈر اس کے جسم میں سرایت کیے جا رہا تھا۔ چنڈی نے 2-3 چیخوں سے اپنے بڑھتے ہوئے درد کا اظہار کیا۔ دلاری نے ذرا آگے بڑھ کر اپنا سوکھا مریل سر ماں کے جسم پر لٹکا دیا۔ اس کے پھٹے ہوئے کرتے سے جھانکتی بھوکی پسلیاں موتی کو اپنے سینے میں چبھتی محسوس ہو رہی تھی۔ ایک ناقابل برداشت بھوک سب کے جسموں کو بے رحمی سے چیرے جا رہی تھی۔ اب کیا ہوگا؟ رلی کھانستی ہوئی کراہی، ایسے کب تک جئیں گے؟ ہم کو تو بھوکا مرنا ہی ہے، کل نہ سہی آج سہی، لیکن چنڈی کا تو خیال کرو، گڑ گھی شکر نہیں، اسے سوکھی روٹی تو ملنی چاہیے۔ چند لمحات کی خاموشی کے بعد رلی پھر بڑبڑائی، تم سے 1000 دفعہ کہا ہے دلاری ہی کو فروخت کر دو، تارو بابا کو ہی دے دو، بوڑھا ہے تو کیا، پیسے تو کھرے دیتا ہے، وہاں جا کر 2 وقت پیٹ بھر کر روٹی تو کھائے گی۔ موتی نے کوئی جواب نہ دیا۔ ایک گہری مایوسی اس کے چہرے کو ڈراؤنا بنا رہی تھی۔ اس کے اعضاء زور زور سے کپکپا رہے تھے، اس کی ہڈیوں سے جلن پھوٹ رہی تھی۔ اس نے سوچنے کی کوشش کی لیکن اس کا دماغ ناقابل فہم کشمکش میں الجھا ہوا تھا۔ اس کے پپوٹے تیزی سے پھڑپھڑا رہے تھے۔ وہ بے بس ہو کر ماتھا رگڑنے لگا۔ چنڈی نے اپنی آنکھیں کھولیں اور ترچھی مدہوش نظروں سے موتی کو دیکھنے کی کوشش کرنے لگی۔ بالآخر اس کی نظریں موتی کی متاسف پریشان آنکھوں پر جم گئیں۔ اس کے پتلے زرد ہونٹ آپس میں ایسے جڑ چکے تھے جیسے سلے ہوئے ہیں، اور اس کے بے رونق چہرے پر نیلی دھاریاں نمودار ہو رہی تھیں۔ یکایک موتی اٹھ کھڑا ہوا۔ گدلے کڑوے خیالات اس کے طوفان زدہ دماغ میں بے بس کشتی کی طرح ڈگمگا رہے تھے۔ اس کا دل بیٹھتا جا رہا تھا، اس کے پاؤں بے اختیار کانپ رہے تھے۔ اس کی ہر حرکت ایک تلخ غصے کے اثرات کا اظہار کر رہی تھی۔ وہ اپنی لرزتی ٹانگوں کو سنبھالے ہوئے جھونپڑے سے باہر نکل گیا اور سامنے مکان کی بیٹھک کے قریب پہنچ کر اندر آتش دان کے ارد گرد بیٹھے تاش میں مشغول آدمیوں سے چند پیسے قرض مانگنے لگا۔ سب کی حقارت بھری آنکھیں اس کی طرف اٹھ گئیں اور ان میں سے ایک نے خشک کرخت لہجے میں کہا، معاف کرو۔ موتی نے خالی بے معنی طریقے سے ادھر ادھر دیکھا۔ اس کے ہوش و حواس جواب دے چکے تھے۔ اس کا سینہ پھول رہا تھا۔ اسے اپنے ارد گرد کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بلور کی طرح منجمد و بے حس ہو چکی تھیں۔ وہ غصے سے اپنے دانت پیسنے لگا۔ سڑک کے دوسرے سرے پر بھیک مانگنے والے کمبل پوش فقیر کی آواز اس کے کانوں میں پڑی اور بے سوچے سمجھے اس کی طرف بڑھنے لگا۔
اسے اپنے قدموں کی آواز سے ڈر لگ رہا تھا۔ اس کے ہاتھی سے وزنی پاؤں بڑی مشکل سے اٹھ رہے تھے۔ وہ لڑکھڑانے لگا اور بے حس ہو کر زمین پر گر پڑا۔ اس نیم بے ہوشی کی حالت میں وہ رینگتا، اٹھتا، بیٹھتا، لڑکھڑاتا، بے ارادہ طور پر جھوپڑے میں واپس لوٹا اور چنڈی کے قریب ہی چت لیٹ گیا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اسے اس چند گز کی گہری خندق کو عبور کرنے میں کئی صدیاں لگیں، جس عرصے میں اس کے ناتواں جسم کو طرح طرح کی اذیتیں سہنی پڑیں۔ اسے اس نیم خوابیدہ حالت میں ایسا معلوم ہونے لگا کہ ایک مریل، دبلا پتلا، بھوکا گھوڑا ایک ایسے یکے کو کھینچنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے جس میں درجنوں آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، جو بے رکے اس گھوڑے کے کان، ناک، آنکھوں اور گردن پر چابک مارے جا رہے ہیں اور سونٹے سے اس کی کمر کو پیٹے جا رہے ہیں۔ یکایک اسے محسوس ہونے لگا کہ وہ اپنی زندگی کے لیے کسی قوی ہیکل چیز سے گتھم گتھا ہو رہا ہے، اور ارد گرد کھڑے عالیشان محلات اس کی اس کشمکش کو اس اشتیاق اور مسرت سے دیکھ رہے ہیں جیسے ننھے ننھے بچے سانپ اور نیولے کی لڑائی کو دیکھتے ہیں۔ اتنے عرصے میں چنڈی کی ایک مزدور سہیلی بھی اسے دیکھنے آ گئی۔ زچگی کو بالکل قریب دیکھ کر وہیں ٹھہر گئی اور چنڈی کے سردی سے کانپتے بے حس جسم کو اپنے ہاتھوں سے رگڑ رگڑ کر گرم کرنے لگی۔ اس آواز سے موتی بھی اپنی نیم غنودگی سے بیدار ہوا۔ شام گہری ہوتی جا رہی تھی۔ سردی سے کانپتی قدرت کالے کمبل کو اوپر اوڑھتی معلوم دے رہی تھی۔ تیز برچھیوں سے لدی ہوئی برفانی ہوا جسم کو چیر رہی تھی۔ موتی اٹھ کر چنڈی کے ذرا اور قریب ہو بیٹھا۔ ارد گرد مکانوں کے اوپر ڈوبتے سورج کی سرخی اسے مرتے دن کی خون آلود لاش کی طرح نظر آ رہی تھی۔ دفتن موت اسے بڑی پیاری محسوس ہونے لگی اور موت کے تخیل سے وہ میٹھے میٹھے ذائقے کا لطف لینے لگا۔ وہ سوچنے لگا کہ خدا نے اس کے اور مسرت و سکون کے درمیان اتنی وسیع خلیج کیوں بنا رکھی ہے، اور موت اسے ایک آسمانی پری معلوم ہو رہی تھی جس کی مدد سے وہ اس خلیج کو عبور کرنا چاہتا تھا۔ چنڈی کا درد اس وقت بہت بڑھ چکا تھا۔ اگرچہ بھوک اور کمزوری نے اس کی چیخوں کو ذرا مدھم کر دیا تھا، اس کے ہاتھ پاؤں پتے کی طرح کانپ رہے تھے۔ اس کی موٹی موٹی آنکھیں جو درد کی وجہ سے اور بھی پھیل گئی تھیں، اس کے چھوٹے بھولے چہرے کو بہت ڈراؤنا بنا رہی تھیں۔ اس کے ہونٹوں سے جھاگ ابھر رہا تھا۔ ایک بے رحم درد اس کے جسم کو کتر رہا تھا۔ طرح طرح کے ڈراؤنے خیالات اس کے مدہوش دماغ میں گردش کر رہے تھے۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ ایک چنڈی نہیں بلکہ بہت سی چنڈیاں تھیں جو آپس میں زندہ رہنے کے لیے کشمکش کر رہی تھیں۔ سڑک پر بجلی کے قمقمے اسے اپنی شست میں بیٹھے ہوئے جن بھوتوں کے گھورتے دیدے نظر آ رہے تھے۔ سرد ہوا کا ایک جھونکا چلا اور اس کے بالوں کی گرد آلود لٹیں اس کے غمگین رخساروں کو چوم کر اظہار ہمدردی کرنے لگیں۔ چنڈی کے منہ سے ابلتے جھاگ پر مکھیاں بھن بھنا رہی تھیں۔ موتی انہیں ہاتھ سے اڑانے لگا۔ ایک مکھی چنڈی کے سر پر لٹکی ہوئی مکڑی کے جالے میں جا پھنسی اور رہائی کے لیے کشمکش کرنے لگی۔ چنڈی کی سرد آنکھیں موٹے موٹے بے پلک پپوٹوں سے اس زندگی کے لیے جدوجہد کرنے والی مکھی کو تاڑنے لگیں۔ یکایک چنڈی نے اپنے قلب میں حرکت محسوس کی۔ کچھ ہلتا پھودکتا اس پر ایک ناقابل بیان لرزش طاری تھی۔ اس نے بیٹھنے کی پردرد مگر ناکام کوشش کی۔ اسے ایسا معلوم دے رہا تھا جیسے وہ وہاں برسوں سے لیٹی ہوئی ہے۔ اس کے سوجے ہوئے ڈیلے خولوں سے باہر گرتے معلوم دے رہے تھے۔ اس کے رخساروں کی ابری ہوئی ہڈیاں سرخ تر ہوتی جا رہی تھیں۔ پسینے کے چند قطرے اس کی پیشانی پر چمک رہے تھے اور اس کے جسم سے عرق پھوٹ رہا تھا۔ چنڈی کی سہیلی نے نیم مردہ نموں کو اٹھا کر رلی کے قریب لٹا دیا۔ اس نے دلاری، لالو اور موتی کو چنڈی کے بازو پکڑ کر پیٹھ کے سہارے لٹانے کے لیے کہا اور خود اس کے گھٹنے پکڑ کر علیحدہ علیحدہ کر کے جسم کے اندر کی طرف جھکا دیے۔ چنڈی کے بازو پھڑپھڑا رہے تھے اور وہ انہیں موتی، لالو اور دلاری کے نربل اور لرزتے ہاتھوں سے چھڑانے کی بہت کوشش کر رہی تھی۔ اس کی ناک سے پانی بہہ رہا تھا، منہ سے جھاگ نکل رہے تھے، آنکھیں پتھرائی جا رہی تھیں اور وہ بے بسی سے جسم مروڑتی لوٹ پوٹ ہوئے جا رہی تھی۔ درد کی اندوہناک کپ کپی اور موت جیسے لرزنے نے اس کی صورت کو ڈائنوں کا سا رنگ دے دیا تھا۔ اس کی آنکھیں بھیانک غصے سے سب کو گھور رہی تھیں۔ درد کی شدت کی وجہ سے اسے اپنے ننگے جسم پر ہوا کی تیز برچھیاں بھی محسوس نہیں ہو رہی تھیں۔ چند لمحات میں چنڈی کی سہیلی کے ہاتھوں میں چند سوکھی بے ماس ہڈیوں کا ایک ننھا بے خون بچہ تھا۔ موتی نے ناخنوں سے اس کا نال کاٹا
اور प्यार و हमदर्दी से उमटती आंखों से चंडी की तरफ देखने लगा। चंडी की मायूस आंखें बेगाने फीकेपन से उसे घूरने लगीं। उसके कांपते होठों ने कुछ हरकत की, जैसे वो कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उनसे कोई आवाज़ न निकली। उसके हल्क से सांस बमुश्किल निकल रहा था। मोती पर भी एक दर्दनाक सरासीमगी गालिब थी। मुबारक हो चंडी, लड़का है, चंडी की सहेली ने हमदर्दाना लहजे में रुकते हुए कहा। चंडी खामोश रही। उसकी टिमटिमाती आंखें मकड़ी के जाले में आज़ादी के लिए आखिरी कशमकश करती मक्खी पर जमी हुई थीं। नौमौलूद बच्चे ने झोपड़े के बाहर बेकिनारा अंधेरा देखा और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। चंडी मुस्कुराई, एक दर्द में भीगी हुई मुस्कुराहट। उसने अपनी मुश्तइल आंखों को इधर उधर घुमाया, सर झटका, एक दो हिचकियां लीं और दम तोड़ दिया। मकड़ी के जाले में फंसी हुई मक्खी भी आज़ाद हो चुकी थी।